GS हर्बल होलसेल आयुर्वेदिक अद्वियात का काबिल एतमाद मरकज। तिजारत के ख्वाहिशमंद हजरात को हम मुकम्मल ट्रेनिंग देते हैं। हमारे साथ तिजारत करके भरपूर पैसा कमाएं। उलमाए किराम, हुफ्फाज, डॉक्टर्स और मेडिकल वालों के लिए खुसूसी रियायत। तफसीलात के लिए अभी राब्ता करें। चूको स्टार आला क्वालिटी के उम्दा लजीज चॉकलेट्स, उलमा, हुफ्फाज और तिजारत करने वालों के लिए बेहतरीन मौका। चूको स्टार औरंगाबाद। मजीद तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। सनशाइन हर्बल मायूस शादीशुदा मर्दों के लिए जड़ी बूटियों से तैयार करदा असरदार दवा। इसके अलावा वजन बढ़ाने और मोटापा कम करने के लिए लाजवाब दवाएं इंडिया में कहीं भी हासिल करने के लिए अभी कॉल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहफ़्फ़ुज़ दीन मीडिया के ख़ास और आप सबके पसंदीदा प्रोग्राम प्राइम टाइम के सीज़न 2 में मैं आपका मेज़बान ज़ियाउर रहमान महफूज़ फ़ारूक़ी। आगे बढ़ने से पहले आप तमाम से एक मरतबा गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखें, इसको खूब शेयर करें और चैनल को जिन अहबाब ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो बराह करम ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको तहफ़्फ़ुज़ दीन मीडिया के प्रोग्राम्स और दीगर वीडियोस से फ़ायदा हो सके। नाज़रीन, आज जुमा का दिन है। सुबह जब नींद से बेदार हुआ तो सोशल मीडिया पर एक मज़मून पर नज़र पड़ी जो फ़क़ीहुल असर हज़रत मौलाना खालिद सैफ़ुल्लाह रहमानी दामत बरकातुहुम का लिखा हुआ था। मज़मून पढ़ा तो ऐसा लगा कि इस पर प्राइम टाइम होना ज़रूरी है। सोचा कि क्यों ना आज ही के प्राइम टाइम में इसे शामिल कर लूँ। बहुत अहम मज़मून है, आप गौर करें, यकीनन आपको भी इसकी अहमियत और हसासियत का अंदाज़ा होगा। हज़रत मौलाना ने इस मज़मून में लिखा कि एक बार जब मैं शहर से अपने घर को लौट रहा था, इस दरमियान एक ख़ातून का फ़ोन आया। वो अपनी बात पेश करते हुए फूट फूट कर रोने लगी। वो कह रही थी कि आप लोग जुमा में बयान करते हैं और उनको सिर्फ़ मर्द सुनते हैं, औरतें महरूम रहती हैं। ईदैन के मौके से ईदगाह में दीन की बात पेश की जाती है, लेकिन औरतों के लिए इससे इस्तिफ़ादे की कोई सूरत नहीं होती। आप हज़रात मदारिस के जलसे कराते हैं, लेकिन सामईन अक्सर मर्द होते हैं। सीरत के जलसे भी होते हैं तो उनमें भी अक्सर जलसे मर्दों के लिए ही होते हैं। दावत व तबलीग के बड़े बड़े इज्तिमात होते हैं, उनमें भी औरतों की शिरकत नहीं हो सकती। गर्ज़ के दीनी नुक्ते नज़र से जितने इज्तिमात होते हैं, इनसे ख़वातीन महरूम रहती हैं। अगर कोई ऐसा प्रोग्राम होता भी है तो उसमें पीछे की तरफ औरतों का इंतज़ाम रहता है, तब भी मुक़र्रिरीन की सारी गुफ्तगू मर्दों को सामने रख कर ही होती है। ख़वातीन के मसाइल और उनकी ज़रूरियात की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी जाती। इसके बरखिलाफ़ ख़वातीन चूँकि तन्हा घर में रहती हैं, उनका वक्त फ़ारिग होता है, इसलिए वो मर्दों से ज़्यादा टीवी सीरियल देखती हैं और सोशल मीडिया पर आने वाले प्रोग्रामों को सुनती और देखती हैं जिसमें 80-90% गैर अखलाक़ी बातें होती हैं। ऐसी फ़िल्में और सीरियल दिखाए जाते हैं कि बीवी के अंदर शोहर के ख़िलाफ़ और बहू के अंदर सास ससुर के ख़िलाफ़ बगावत के जज्बात पैदा हों। ये प्रोग्राम अज़दवाजी ज़िंदगी और घरों में तलख़ी का सबब बनते हैं। लड़कियां ख़ानदान को जोड़ने के बजाय ख़ानदान को तोड़ने का ज़रिया बन रही हैं, इसलिए कि ख़वातीन दीन की बातों से वाकिफ़ नहीं हैं और ऐसे ऐसे गुनाहों में मुब्तला हैं कि जिनका तसव्वुर नहीं किया जा सकता। आखिर आप लोग अपनी बहनों के बारे में भी तो कुछ सोचें, वरना क़यामत के दिन हम आप लोगों का दामन पकड़ेंगे। ये उनकी तवील गुफ्तगू का ख़ुलासा था। वो बहुत जज्बात में गुफ्तगू कर रही थी। मैंने अर्ज़ किया, मुख्तलिफ़ दीनी जमातों और तंजीमों से मेरा भी कुछ ताल्लुक़ है। मैं उनके ज़िम्मेदारों के सामने आपकी बात ज़रूर रखूँगा और इंशाअल्लाह इसकी तरफ तवज्जो देने की कोशिश की जाएगी। नाज़रीन, इसमें कोई शुबा नहीं कि इस्लाम ने ऐसी किसी भी शक्ल से मना किया है जिसमें मर्दों और औरतों का इख्तिलात हो। ये मुमानियात फ़ितरत इंसानी का तकाज़ा और समाज में अखलाक़ी क़दरों की हिफाजत के लिए ज़रूरी है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि औरतों को पूरी तरह दीनी बातों से महरूम रखा जाए, उनकी तालीम व तरबियत का इंतज़ाम न किया जाए, उन्हें अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम से नावाकिफ़ रखा जाए। सूरत हाल ये है कि हमारे इज्तिमात में माँ के हुकूक़ और फ़राइज़ और मर्दों के दरमियान बयान किए जाते हैं। जो बाप होते हैं, बेटियों के हुकूक़ व फ़राइज़ बेटों के दरमियान ज़िक्र किए जाते हैं। बहुओं की ज़िम्मेदारियाँ दामाद के सामने ज़िक्र की जाती हैं। निकाह व तलाक़ के अहकाम का बड़ा हिस्सा औरतों से मुताल्लिक़ होता है, लेकिन सारी गुफ्तगू मर्दों के मजमे में होती है। इबादत के बहुत से अहकाम ख़वातीन के लिए मर्दों से अलग हैं, लेकिन मसाइल सिर्फ़ मर्दों के लिहाज से बताए जाते हैं। अज़वाज मुतहरात, बयानात ताहिरात, वफ़ा शार और जानिसार सहाबियात के बग़ैर सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मज़मून मुकम्मल नहीं हो सकता। लेकिन ख़वातीन के लिए सीरत के जलसे नहीं किए जाते हैं कि औरतें सुनें और समझें कि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलूक ख़वातीन के साथ किस कदर करीमाना था। उलमा को, मुस्लिम तंजीमों को और जमातों नीज़ दीगर मजहबी इदारों को इस पर गहराई से गौर करने की ज़रूरत है।
ہمیں یقینی طور پر ایسی تدابیر اختیار کرنی چاہیے کہ انسانیت کے نصف حصہ، جس کو آج کل نصف بہتر کہا جاتا ہے، تک ہم اسلامی تعلیمات کو پہنچانے کی کوشش کریں۔ ناظرین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خواتین مسجدوں میں نماز ادا کیا کرتی تھی، کیونکہ آج کی طرح فتنہ و فساد کا اندیشہ نہیں تھا۔ عورتوں کے لباس ڈھکے چھپے ہوتے تھے، لوگ نگاہوں کی ہی نہیں دلوں کو بھی برائی سے محفوظ رکھتے تھے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نزول وحی کا سلسلہ جاری تھا۔ آپ وقتاً فوقتاً نازل ہونے والی آیات کو نمازوں کے بعد پیش فرماتے تھے۔ ظاہر ہے کہ اللہ کی کتاب مردوں کے لیے بھی ہے اور عورتوں کے لیے بھی، اس لیے نمازوں میں ان کی شرکت کا انتظام کیا جاتا تھا۔ بعد کو اخلاقی بگاڑ اور بے حیائی کے رجحان کو دیکھتے ہوئے فقہاء نے عورتوں کے مسجد میں نماز ادا کرنے کو حرام اور ناجائز تو نہیں قرار دیا، لیکن کہا کہ یہ بہتر نہیں ہے، اور ان کا یہ اجتہاد پوری طرح منشاء نبوی کے مطابق تھا۔ اسی طرف اشارہ کرتے ہوئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں کا گھر میں نماز پڑھنا مسجد میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شب و روز کی رفیق اور مزاج شناس ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کی عورتوں کو دیکھا ہوتا تو ان کو مسجدوں میں آنے سے منع کر دیا ہوتا۔ ناظرین، اس لیے خواتین امت کے سلسلے میں اسی توازن کو برقرار رکھنے کی ضرورت ہے کہ احتیاط بھی ہو، اختلاط سے اجتناب بھی ہو، شرعی حدود سے تجاوز نہ ہو، لیکن ان تک دین کی باتیں پہنچائی جائیں، ان کے لیے خطبات و مواعظ رکھے جائیں، اور ان کے لیے ایسا مواقع بھی فراہم کیا جائے کہ وہ علماء کے سامنے اپنے مسائل کو پیش کریں اور حسب ضرورت ان سے مشورہ حاصل کر سکیں، اور وہ محسوس کریں کہ سماج کا نصف حصہ جو مردوں پر مشتمل ہے، جیسے ان پر توجہ دی جاتی ہے، دوسرے نصف حصے پر بھی اسی طرح توجہ دی جاتی ہے، کیونکہ عمومی طور پر جو فرائض و واجبات اور سنن و مستحبات مرد سے متعلق ہیں، عورتوں سے متعلق بھی ہیں۔ اسی لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مسلمان کے لیے علم حاصل کرنے کو ضروری قرار دیا۔ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، اس میں مردوں اور عورتوں کے درمیان علم کے تعلق سے کوئی تفریق نہیں ہے۔ اسی طرح دین کی دعوت، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا حکم پوری امت کے لیے ہے، اس میں عورتیں بھی شامل ہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو خواتین کی تعلیم و تربیت پر خصوصی توجہ دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی 3 بیٹیاں ہوں وہ ان کی تربیت کرے، ان کا نکاح کر دے اور ان کے ساتھ بہتر سلوک کرے، اس کا ٹھکانہ جنت ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو باندی کی بھی تعلیم و تربیت کا حکم دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے پاس کوئی باندی ہو اور وہ اس کو تعلیم دے اور بہتر طور پر تعلیم دے، اس کی تربیت کرے اور بہتر طور پر تربیت کرے، تو اس کے لیے دوہرا اجر ملے گا۔ ناظرین، موجودہ دور میں ہم بہنوں کے مسائل کو حل کرنے اور ان تک دین پہنچانے کے لیے کچھ تدبیریں اختیار کر سکتے ہیں۔ پہلا تو یہ ہے کہ ایسے مراکز قائم کیے جائیں جن مراکز میں عورتوں کے لیے ہفتے واری درس قرآن اور درس حدیث کا انتظام کیا جائے، شرعی مسائل کا درس بھی رکھا جائے جس میں ضروری مسائل بیان کیے جائیں۔ اب تو ماشاءاللہ لڑکیوں کے مدرسے میں بھی افتاء کے شعبے قائم ہیں، ان کی فارغات کی بھی خدمات حاصل کی جائیں تاکہ عورتیں بے تکلف اپنے مسائل ان کے سامنے رکھ سکیں۔ موجودہ حالات میں اتوار کا دن ان کے لیے سب سے زیادہ مناسب ہوگا۔ اس کے علاوہ رمضان المبارک، عیدین، شب قدر کی مناسبتوں سے خواتین کے لیے دن کے وقت میں پروگرام رکھے جائیں اور ان مذہبی تقریبات کی روح ان پر پیش کی جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سیرت کے خصوصی جلسے خواتین کے لیے بھی کیے جائیں، اور اسی سینٹر میں خاندانی تنازعات کے لیے کونسلنگ سینٹر بھی قائم کیا جائے، رکھا جائے، اور کونسلنگ سینٹر میں تجربہ کار تعلیم یافتہ خواتین کو بھی شامل کیا جائے۔ اس کے علاوہ گرما کی تعطیلات میں خواتین کے لیے خصوصی کی گرمائی کلاسز اور مذاکرات رکھے جائیں، اور ان کلاسز کو ناظر قرآن اور دعاؤں کے یاد کرنے تک محدود نہ کیا جائے، بلکہ عقائد، عبادات، معاشرت اور اخلاقی چاروں شعبوں کی تعلیم دی جائے۔ یوں تو ویسے بھی خواتین امت کا نصف حصہ ہیں، اس لیے ہر سطح پر ان کی تعلیم و تربیت اور اصلاحی پروگرامز کا انعقاد ہونا چاہیے، لیکن موجودہ حالات میں چونکہ خواتین کے نام سے ان کے حقوق کے حوالے سے اسلام کو بدنام کرنے اور شریعت کے بارے میں غلط فہمیاں پھیلانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اس لیے اس کی طرف توجہ دینے کی سخت ضرورت ہے۔ چلیے ناظرین، وقت کافی ہو گیا ہے، انشاءاللہ آئندہ کل ایسے ہی کسی اہم موضوع کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو خوب شیئر کریں تاکہ یہ اہم پیغام ہر گھر میں پہنچ سکے۔ اب اجازت چاہتا ہوں، ہمارے لیے اور اپنے خود کے لیے بھی دعا کریں، دعاؤں کا اور عبادتوں کا اہتمام کریں۔ جزاک اللہ خیر، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔